गर्मियों का मौसम था। एक शख्स दिन भर का थका मांदा शाम के वक्त अपने घर वापस आता है। फौरन अपने कमरे में एसी ऑन करके बिस्तर पर लेट जाता है और अपनी बीवी को आवाज देकर कहता है, आज बाहर बहुत गर्मी है, मैं बहुत ज्यादा थक गया हूँ, तुम फौरन दस्तरखान लगाओ, तब तक मैं फ्रेश होकर आता हूँ। अभी उसने अपनी बीवी से ये कहा था कि अचानक उसे अपने घर की गली में एक चटाई बेचने वाले की आवाज सुनाई देती है। वो गली से गुजर रहा था, उसके कांधे पर चटाई का बोझ था और वो आवाज लगा रहा था, चटाई ले लो, चटाई ले लो। वो चटाई बेचने वाला इस शख्स के घर के दरवाजे पर आकर खड़ा होता है, दरवाजे पर दस्तक देता है। उस शख्स को बड़ा ताज्जुब हुआ कि आखिर इस वक्त कौन आया होगा। उसने अपनी बीवी से कहा, जरा देखो तो सही कौन है। जब उसकी बीवी ने जाकर घर का दरवाजा खोला तो देखा वो चटाई बेचने वाला अपने कांधे पर चटाई का बोझ लादे हुए उनके घर के दरवाजे पर खड़ा था और कह रहा था, मुझे एक गिलास पानी मिलेगा। इस पर बीवी ने कहा कि ठीक है, रुको, मैं अभी लेकर आती हूँ। जब उस शख्स को पता चला कि कोई और नहीं बल्कि चटाई बेचने वाला आया है और एक गिलास पानी मांग रहा है, इस पर उस शख्स को चटाई बेचने वाले पर बड़ा रहम आया। उसने आगे बढ़कर चटाई बेचने वाले से कहा, आप बाहर क्यों खड़े हैं, आप अंदर आ जाएं। इस पर चटाई बेचने वाला शख्स कहता है कि नहीं, मैं यहीं ठीक हूँ, अभी मुझे आगे जाना है, आप बस एक गिलास पानी पिला दें, आज गर्मी बहुत ज्यादा है। उस शख्स ने चटाई वाले से कहा, आप एक काम करें, आप इत्मीनान के साथ घर के अंदर आकर बैठ जाएं, मैं आपको ठंडा पानी भी पिलाता हूँ और साथ में शरबत भी पिलाता हूँ। चटाई वाले ने कहा कि नहीं, आप मुझे यहीं पर पानी लाकर दे दें, बस इतना ही काफी है, अभी मुझे चटाई बेचने के लिए आगे भी जाना है। इस पर वो शख्स कहता है कि अभी कोई रात थोड़ी ना हुई है, काफी वक्त बाकी है, आज गर्मी भी बहुत ज्यादा है, आप इत्मीनान के साथ घर के अंदर आ जाएं और बैठकर पानी और शरबत पी लें, उसके बाद चले जाइएगा। चटाई वाला इनकार करता रहा, वो शख्स इसरार करता रहा, यहाँ तक कि चटाई वाला ना चाहते हुए भी चटाई के बोझ को घर के दरवाजे के कोने में रख देता है और घर के अंदर दाखिल हो जाता है। उस शख्स ने चटाई वाले को ले जाकर हॉल के अंदर बिठाया, फैन भी ऑन कर दिया, एसी भी ऑन कर दिया और अपनी बीवी से कहा कि 2 गिलास शरबत बनाकर लाना। कुछ देर के बाद उसकी बीवी 2 गिलास शरबत और साथ में ठंडा पानी लेकर आती है। वो शख्स चटाई वाले को शरबत और पानी देता है और उसके साथ गुफ्तगू करना शुरू करता है, कहाँ रहते हो, दिन भर कितना कमा लेते हो, घर में कौन कौन है। ये सारी बातें करते करते उसे ये पता चलता है कि ये आदमी बहुत गरीब है, यहाँ से तकरीबन 3-4 किलोमीटर की दूरी पर रहता है। इसके घर में बूढ़े माँ बाप के साथ साथ 2-3 बच्चे भी हैं। बमुश्किल तमाम ये चटाई बेचकर अपना गुजारा करता है। उस शख्स को बड़ा ताज्जुब होता है कि तुम यहाँ से इतनी दूर रहते हो, अपने कांधे पर चटाई उठाकर लाते हो। इस पर चटाई वाले ने कहा, मैं सुबह सवेरे इन चटाइयों को अपने कांधे पर उठाकर अपने घर से निकल पड़ता हूँ, रास्ते भर आवाज देता रहता हूँ, रास्ते में जो आबादी मिल जाए उस आबादी के गली कूचों में जाकर आवाज देता हूँ। अगर कहीं कोई बाजार मिल जाए तो कुछ देर के लिए बाजार में खड़े हो जाता हूँ। इस तरह सुबह से लेकर शाम तक मैं इन चटाइयों को घूम घूम कर बेचता रहता हूँ और इस तरह से मुझे जो कुछ भी मिल जाए अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ और उन पैसों से अपने बीवी बच्चों के लिए, अपने वालिदैन के लिए खाने पीने का सामान खरीद लेता हूँ। इस पर वो शख्स कहने लगा, दिन भर ये चटाइयां बेचने के बाद तुम कितने पैसे कमा लेते हो। तो चटाई वाला कहने लगा, कभी कभी 200-300 रुपए बच जाते हैं, कभी कभी 50-60 रुपए बचते हैं। इस तरह से कोई फिक्स आमदनी तो नहीं है, जितना ज्यादा मैं मेहनत कर लेता हूँ, जिस दिन जितनी ज्यादा चटाइयां बेच लेता हूँ उस दिन उतनी ज्यादा मेरी आमदनी हो जाती है। इस पर उस शख्स ने चटाई वाले से कहा, अगर आप बुरा ना माने तो मैं एक बात आपसे पूछूं। चटाई वाले ने कहा, जी हाँ, आप जो पूछना चाहते हैं पूछें, कोई मसला नहीं। इस पर वो शख्स कहने लगा कि आप मुझे बताएं, आज तक आपने सबसे ज्यादा कितने पैसे कमाए हैं। इस पर चटाई वाले ने कहा, मैं आपसे कुछ भी नहीं छुपाऊंगा, आज तक मैंने ज्यादा से ज्यादा 600 रुपए दिन भर में कमाए हैं। यानी दिन भर मैंने मेहनत की और मेरा ज्यादा माल बिक गया तो मैंने 600 रुपए कमाए हैं, उससे ज्यादा मैंने आज तक कभी भी नहीं कमाया। अल्लाह अकबर। उस शख्स ने जब ये सुना तो उसे बड़ा ताज्जुब हुआ
کہ یہ غریب آدمی دن میں 50-60 کبھی 200-300 روپے کما لیتا ہے اور اس کی آج تک کی میکسیمم آمدنی 600 روپے ہیں۔ آج کے ترقی یافتہ اور مہنگائی کے دور میں بھلا 600 روپے میں کیسے کسی انسان کا گزارا ہو سکتا ہے؟ کچھ دیر کے بعد اس شخص نے چٹائی والے سے کہا، اگر آپ برا نہ مانیں تو میں ایک بات کہوں۔ چٹائی والے نے کہا، جی ہاں، آپ جو کہنا چاہتے ہیں کہیں۔ اس شخص نے کہا، کیا میں تھوڑی دیر کے لیے آپ کے چٹائی کے بوجھ کو اپنے کاندھے پر رکھ سکتا ہوں؟ چٹائی والے نے کہا، نہیں، میں آپ کو اس بات کی اجازت نہیں دیتا، یہ آپ کا کام نہیں ہے۔ اس شخص نے ضد کی، میں تھوڑی دیر کے لیے چٹائی کے بوجھ کو اپنے کاندھے پر اٹھا کر دیکھنا چاہتا ہوں کہ آپ کتنی محنت کرتے ہیں۔ آخرکار چٹائی والا راضی ہو گیا، اس نے مدد کی اور اس شخص نے اس چٹائی کے بوجھ کو اٹھایا اور اپنے کاندھے پر رکھ لیا۔ وہ کہتے ہیں، تھوڑی دیر تک تو میں اس بوجھ کو اٹھائے رکھا اور کچھ دیر کے بعد میں نے یہ محسوس کیا، چٹائی کا وزن جو تھا وہ تو تھا ہی، لیکن چٹائی کو جس طرح سے اس شخص نے رسیوں میں باندھا تھا وہ رسیاں میرے کاندھے پر چبھنے لگیں۔ میں انہیں کافی دیر تک اٹھائے رکھنا چاہتا تھا، لیکن 5 سے 7 منٹ سے زیادہ میں اس چٹائی کے بوجھ کو اٹھا نہ سکا۔ وہ کہتے ہیں کہ فوراً میں نے چٹائی کو نیچے اتار کر رکھ دیا اور رکھنے کے بعد میں سوچنے لگا، جس چٹائی کے بوجھ کو 5 سے 7 منٹ سے زیادہ میں اپنے کاندھے پر نہ اٹھا سکا، یہ غریب آدمی ایک صبح سے نکل جاتا ہے اپنے کاندھے پر چٹائی کے بوجھ کو اٹھا کر۔ ایک تو چٹائیوں کا وزن، اوپر سے کاندھے پر چبھنے والی رسیاں، یہ غریب آدمی کتنی محنت کرتا ہے۔ وہ کہتے ہیں، میں نے اس چٹائی والے کو پانی پلایا، شربت پلایا، میں نے کھانا کھانے کے لیے اصرار کیا لیکن اس نے انکار کیا۔ میں نے اپنی جیب سے نکال کر 2000 روپے اسے دینے چاہے لیکن وہ منع کرتا رہا۔ آخرکار میں نے اس سے کہا، آپ کے پاس اس وقت کتنی چٹائیاں بچی ہیں؟ ایک چٹائی کتنے کی ہے آپ مجھے بتائیں۔ اگر آپ مجھ سے یوں پیسے لینے کو تیار نہیں ہیں تو جتنی چٹائیاں آپ کے پاس بچی ہیں وہ ساری مجھے دے دیں اور اس کی قیمت مجھ سے لے لیں۔ اس پر وہ چٹائی والا راضی ہو گیا۔ میں نے اسے پیسے دیے، ساری چٹائیاں میں نے گھر کے کونے میں رکھوا دی۔ اس کے بعد وہ چٹائی والا غریب آدمی شکریہ ادا کرتا ہوا وہاں سے چلا گیا۔ اس غریب چٹائی والے کے چلے جانے کے بعد وہ شخص فوراً سجدے شکر میں جھک جاتا ہے اور اپنے رب کا شکر ادا کرتا ہے ان الفاظ کے ساتھ، اے اللہ، تیرا مجھ پر بے پناہ کرم اور احسان ہو گیا۔ اگر تو چاہتا تو اس مکان کا مالک اس چٹائی والے کو بنا دیتا اور مجھے اس چٹائی والے کی جگہ لے جا کر کھڑا کر دیتا۔ اے اللہ، تو نے مجھے کاروبار عطا کیا، تو نے مجھے بیوی بچے عطا کیے، تو نے مجھے خوبصورت مکان عطا کیا، تو نے مجھے مال و دولت عطا کیا، تو نے مجھے تمام طرح کی نعمتیں عطا کی، اور اس غریب چٹائی والے کے پاس کچھ بھی نہیں ہے۔ اگر وہ صبح سے شام تک اپنے کاندھے پر چٹائی کا بوجھ اٹھائے نہ پھرے تو 2 وقت کی روٹیاں بھی میسر نہ آئیں، اور میں اگر 2-4 دن اپنے دفتر نہ بھی جاؤں تو بھی میری آمدنی میں کوئی کمی نہ ہو۔ اے اللہ، میں تیری نعمتوں کا شکر کیسے ادا کروں؟ میرے پاس الفاظ نہیں ہے تیری نعمتوں کا شکر ادا کرنے کے لیے۔ اللہ اکبر۔ وہ شخص کافی دیر تک اللہ کا شکر ادا کرتا رہا، اللہ کی بارگاہ میں شرم و ندامت کے آنسو بہاتا رہا۔ ناظرین اکرام، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی تعلیمات اپنی امت کو عطا کیا ہے۔ آپ فرماتے ہیں، اگر تم اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرنا چاہتے ہو، اپنے سے اوپر والوں کو نہیں، اپنے سے نیچے والوں کو دیکھو۔ اگر اپنے سے اوپر والوں کو دیکھو گے تو تم ناشکرے بن جاؤ گے، اور اگر تم اپنے سے نیچے والوں کو دیکھو گے، غریبوں کو دیکھو گے، کمزوروں کو دیکھو گے، بیماروں کو دیکھو گے، پریشان حالوں کو دیکھو گے، بے روزگاروں کو دیکھو گے، قید و بند میں جو صحبتیں گزار رہی ہیں انہیں دیکھو گے، تو یقیناً تم اللہ کے شکر گزار بندے بن جاؤ گے۔ اللہ ہمیں اور آپ کو اپنی ہر نعمت پر صبح شام شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہمیں ناشکرے پن سے محفوظ فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔